बदलते भारत की तस्वीर है। आज का भारत नवीन भारत, आज का भारत उत्तम भारत। मैं यहाँ पैगाम मोहब्बत लेके आया हूँ। जहाँ तक पहुँचे मेरे साथ, ये आप स्वामी जी साथ में खड़े देख रहे हैं, इसी का नाम भारत है। हमारी इबादत करने के तरीके अलग जरूर हो सकते हैं, पूजा पद्धति जरूर अलग हो सकती है, हमारी आस्थाएं जरूर अलग हो सकती हैं, लेकिन हमारा जो सबसे बड़ा धर्म है वो इंसान और इंसानियत का है। आओ हम सब मिलकर इंसानियत को बरकरार रखें। दूसरा, हम सब भारतीय हैं, भारत में रहते हैं, तो हम सबको चाहिए कि हम अपने भारत को मजबूत करें। हमारे लिए राष्ट्र सर्वोपरि है। दूसरी बात यह है कि आज का जो पैगाम है, आज का जो संदेश है, वो नफरतों को ख़त्म करने की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर इकबाल का शेर है कि वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में यहूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। यूँ तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। ये मौलवी, जिसे मौलवी कहना भी मौलवी हज़रात की तौहीन होगी और मौलवी लफ्ज़ की भी तौहीन समझता हूँ। नाम है डॉक्टर इमाम उमैर इलियासी। तबलीगी जमात के बानी व मबानी के बहुत क़रीब हैं और तबलीगी जमात से जुड़े हुए हैं। और ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि तबलीगी जमात किस मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। अब ये समझ लीजिए कि ये लोग सुन्नी नहीं हैं और ये इनके बाप दादा भी अंग्रेज़ नवाज़ थे, यानी हुकूमत के तलवे चाटने वालों का ये काम जो है करते हैं। हुकूमत के तलवे चाटते रहते हैं और जहाँ जिधर अपनी रोटी सेकने का मौका इन लोगों को मिलता है उधर ही अपना ज़मीर बेच करके रोटी सेकने का काम करते हैं। और फिर यही हुआ 22 जनवरी को। सभी को मालूम है कि 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन हुआ और फिर वहाँ लाखों की तादाद में हिंदू गैर मुस्लिम लोग जमा होकर के वहाँ उस राम मंदिर के उद्घाटन में शामिल होकर के उन लोगों ने खुशियाँ मनाया। बाबरी मस्जिद को तोड़ करके 1992 में जब बाबरी मस्जिद की शहादत हुई थी तो कितने मुसलमानों की जानें चली गई थी, कितने लोग बेघर हो गए थे, कितने फसादात हुए, दंगे हुए। और आज भी, बल्कि 22 जनवरी को भी जब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था, जो है कई जगह पर कुछ लोगों ने, गैर मुस्लिमों ने दंगे फसाद करने की कोशिशें की। ये वीडियो आप देखिए जहाँ पर कुछ लोग एक चर्च में खड़े होकर के भगवा झंडे को लगा रहे हैं। यानी ये लोग ये पैगाम देना चाहते हैं कि हर जगह अब भगवा झंडा लहराएगा। चर्च हो, ईसाइयों का घर हो, मुसलमानों की मस्जिद हो, मुसलमानों का घर हो। लेकिन ये मौलवी उमैर इलियासी ये कह रहा है कि हम वहाँ पैगाम महब्बत लेकर गए थे। कौन सी महब्बत, कौन सा पैगाम, कौन सी महब्बत भाई? वो महब्बत है जो उन लोगों ने लाखों मुसलमानों को बेघर कर दिया। बाबरी मस्जिद जो मुसलमानों की शान आन बान है उसको शहीद कर दिया गया। वहाँ दंगे फसादात हुए और उन लोगों के बीच में आप महब्बत का पैगाम लेकर गए थे जो लोग हमेशा इस्लाम दुश्मनी निभाते हैं, जो लोग हमेशा मुसलमानों से कट्टरवादी और जो है कट्टरपंथी दिखाते हैं, जो हमेशा मुसलमानों को अपने टारगेट में रखते हैं, जो हमेशा मुसलमानों से अपनी दुश्मनी निभाने में ज़र्रा बराबर भी पीछे नहीं हटते। उन लोगों के पास आप जो है पैगाम महब्बत लेकर गए थे, बल्कि आप यूँ कहिए कि आप वहाँ उनके तलवे चाटने गए थे, अपना ज़मीर को बेच करके दुनियादारी निभाने के लिए और अपने इस्लाम को पीठ पीछे छोड़ करके आपने उन लोगों के तलवे चाटे, वहाँ उन लोगों को खुश करने के लिए। तो आप ये भी समझ लीजिए, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम, जो जिस कौम से मुशाबिहत रखेगा, जो जिस कौम को खुश करने की कोशिश करेगा, वो उसी कौम में शुमार किया जाएगा। आप मुसलमान तो हैं नहीं, सिर्फ हुकूमत के और अंग्रेज़ों के जैसे आपके बाप दादा परदादा तलवे चाटते हुए आ रहे हैं, आप अभी जो है हुकूमत के तलवे चाट रहे हैं। इस मौलवी साहब की कुछ दिनों पहले एक और वीडियो क्लिप वायरल हुई थी, देखिए, जिसमें आरएसएस का जो चीफ है मोहन भागवत कुछ तस्बीह, कुछ माला लेकर अपने मौलवियों को साथ में लेकर गया और उन मालाओं को, तस्बीहों को मोहन भागवत के हाथों से अपने
مولویوں کے گلے میں ڈال رہے ہیں۔ گویا کہ یہ تسبیح کے دانے نہیں، یہ تسبیح یہ مالا نہیں، بلکہ موہن بھاگوت کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں جو ہے ڈلوا رہے ہیں۔ تو یہ لوگ، اور آپ کو یہ بھی جو ہے پتہ ہوگا کہ آر ایس ایس کا مقصد کیا ہے۔ آر ایس ایس کا مقصد صرف ایک ہے، مسلم دشمنی نبھانا، مسلمانوں کو ختم کرنا، اسلام کو ختم کرنا۔ لیکن اسلام کل بھی تھا، آج بھی ہے، قیامت تک انشاءاللہ رہے گا۔ اسلام کا جو ہے بول بالا ہمیشہ رہے گا۔ اسلام کے ماننے والوں کو پریشان ضرور کیا جائے گا، لیکن اسلام کو کبھی کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ لیکن ان جیسے مولوی اور ان جیسے دلال کہیے جو اپنا ضمیر کو بیچ کر کے مسلمانوں کا سودا کرتے ہیں، اپنے ضمیر کا سودا کرتے ہیں، اللہ ان جیسے مولوی، ان جیسے لوگوں کو جو ہے، ان لوگوں سے ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت عطا فرمائیں۔ اور دوسری بات، یہ مسلمان نہیں ہے جو وہاں پر ایک بھی مسلمان نظر نہیں آ رہا ہوگا سچا مسلمان، لیکن یہ ان تمام غیر مسلموں اور تمام اسلام دشمنی نبھانے والوں کے بیچ میں جا کر کے خوشی بانٹ رہا ہے، ان لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کہ ہاں بابری مسجد شہید ہو گئی، اب رام مندر بن گیا ہے، اب وہاں پر اس کی ان لوگوں کی خوشی میں ہم کو جا کر شامل ہونا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ وہاں پر جس جگہ پر ایک مرتبہ مسجد بن جاتی ہے وہ قیامت تک مسجد ہی رہتی ہے، چاہے ظالموں کے زور اور جفا کی وجہ سے اس مسجد کو ختم کر دیا گیا ہو، منہدم کر دیا، شہید کر دیا گیا ہو، لیکن قیامت تک وہ جگہ مسجد ہی رہتی ہے، کسی کے بدلنے سے وہ جگہ بدلتی نہیں ہے۔ تو وہ مسجد ہی ہے جہاں پر بابری مسجد پہلے تھی، وہ مسجد ہی قیامت تک رہے گی، اگرچہ وہاں پر جو ہے کوئی اور کام ہو رہا ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ انسان، اس مولوی عمیر الیاسی نے جو کہا کہ انسانیت سب سے بڑا دھرم ہے، بھائی انسانیت کون سا دھرم ہے؟ انسانیت کوئی دھرم مذہب نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ انسانیت کو دھرم اگر مانتے ہیں تو آپ نے ایک الگ سے ایک دھرم آپ نے بنا لیا، آپ نے ایک مذہب کریٹ کیا آپ نے۔ ہمارا مذہب اسلام ہے، انسانیت کوئی مذہب نہیں۔ ہاں، انسانیت اخلاق اور تمدن کے زمرے میں آتی ہے۔ انسانیت ایک اخلاق ہے، انسانیت ایک چیز ہے جو ہر کسی کے اندر ہونا چاہیے، لیکن یہ کوئی مذہب اور دھرم نہیں ہے۔ اور اگر آپ انسانیت کو سب سے پہلا دھرم اور مذہب مانتے ہیں، گویا کہ آپ جو ہے خود مسلمان، اسلام سے آپ خارج ہو گئے۔ آپ اگر انسانیت کو دھرم مانتے ہیں اور پہلا دھرم مانتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ آپ نے خود ہی اسلام کو چھوڑ کر انسانیت کو دھرم مان کر اسی میں آپ شامل ہو گئے ہیں، آپ مسلمان نہیں ہیں۔ تو انسانیت کوئی دھرم نہیں ہے۔ یہ بات جو ہے کئی لوگ بولتے رہتے ہیں کہ انسانیت جو ہے سب سے بڑا دھرم ہے، یہ کوئی دھرم نہیں ہے۔ انسانیت ایک اخلاقی جو ہے چیز ہے جو ہر انسان کے اندر انسان ہونے کے ناطے ہونا چاہیے۔